अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। एहसान दानिश आज के शायर हैं। शामिल निसाब नात इनकी तहरीर करदा है 1914 टू 1982, 1914 से 1982। एहसानुल हक नाम और दानिश तखल्लुस था। एहसान दानिश के कलमी नाम से मशहूर हुए। कांधला ज़िला मुजफ्फरनगर यूपी में पैदा हुए। वालिद की माली हालत नागुफ्ताबे थी, कमज़ोर थी, ख़राब थी। अरबी और फ़ारसी हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से पढ़ी। स्कूल में सिर्फ चंद जमातें पढ़ सके और गुर्बत की वजह से तालीम का सिलसिला मुनक़ता करना पड़ा, ख़त्म करना पड़ा। बचपन ही से मेहनत मजदूरी करने लगे। मजदूरी करने लाहौर आए तो ईंटें ढोई, मजदूरी की, मेमारी की, तामीराती कामों में हिस्सा लिया। चौकीदारी करते रहे, चपरासी और माली भी रहे। इसी दौरान लाइब्रेरियों में भी जाते रहे और मुताला जारी रखा। मौजू तबा थे, तालीम की तरफ रुझान था, सलीम फितरत थे। शेर गोई का शौक़ भी था। काजी मोहम्मद ज़की की सोहबत साथ मिला तो शेर कहने लगे। एहसान दानिश कादरुल कलाम शायर थे। उन्होंने गज़लें भी लिखी हैं, नज़में भी लिखी हैं और दोनों असनाफ में उनका कलाम मकबूल हुआ। उनकी शायरी मशरक़ी इक़दार की, रवायात की आइनादार है, अक्स है। उन्हें गज़ल और नज़म दोनों पर यकसां कुदरत हासिल थी, मगर उनकी वजह शोहरत उनकी नज़में हैं। उनकी नज़मों में जहाँ आम आदमी के दुखों का इजहार मिलता है, वहाँ कुदरती मनाजिर की उम्दा तस्वीर कशी की गई है। उन्हें मज़दूर शायर कहा जाता है। मज़दूर शायर कहा जाता है। गुर्बत, लाहौर मजदूरी करने आना, ईंटें ढोना, तामीराती कामों में हिस्सा लेना, चौकीदारी करना और यूं ज़िंदगी की जंग लड़ते हुए गुर्बत की बाइस अपने हौसले ना हारना, अपने ख्वाब सच करते रहना, जहाँ मौके मिले तालीम हासिल करते रहना। यही वजह है कि एक सख्त ज़िंदगी से उन्होंने अपने आप को, अपनी सलाहियतों को मनवा लिया और उन्हें मज़दूर शायर कहा जाता है। उनकी तसानीफ में हदीस ज़िंदगी, दर्द ज़िंदगी, नवाए कारगर, आतिश खामोश, गोरिस्तान, ज़ख्म मरहम और शिराज़ा शामिल हैं। उनकी आप बीती, उनकी ज़िंदगी की कहानी, उनके ऊपर जो गुज़री, वो उन्होंने अपनी ज़िंदगी के कुछ वाक़यात जहाने दानिश में कलमबंद किए, तहरीर की हैं, जो बहुत मकबूल रही। उन्हीं में से एक वाक़या मैं आपको सुनाती हूँ कि उन्हें क्यों मज़दूर शायर कहा जाता है। कहा जाता है कि गुर्बत से तंग आकर, फाके की हालत में गांव से वो लाहौर आ गए। वहाँ तामीराती काम जारी थे। उन्होंने वहाँ पर ईंटें उठाना, पानी ईंटों को देना और तामीराती कामों में हिस्सा लेने लगा। ये वो इमारत थी जिसे मैं और आप पंजाब यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं। उस पंजाब यूनिवर्सिटी की इमारत का एक हिस्सा तामीर हो रहा था, जहाँ पे वो मजदूरी करते थे। उनके शौक़, उनके लगन ने जब देखा कि यहाँ लोग पढ़ रहे हैं, किताबें हैं, तलबा आ जा रहे हैं, तो उन्होंने रात को मजदूरी करना शुरू कर दी और दिन में जब लाइब्रेरी खुलती थी तो वो लाइब्रेरी में चले जाते थे। लोगों ने जब देखा कि वो मौजू तबाह हैं, उनका तालीम की तरफ रुझान है, वो कुछ सीखना चाहते हैं, तो उनकी मदद की और फिर इस तरह वो ज़िंदगी के सख्त जंग लड़ते हुए, ज़िंदगी के इम्तहान देते हुए तालीमी मराहिल तय करते चले गए। और फिर एक दिन वो आया कि जिस पंजाब यूनिवर्सिटी में उन्होंने मजदूरी की थी, उसी पंजाब यूनिवर्सिटी में उन्होंने बच्चों को तालीम दी, वहाँ पे पढ़ाते रहे, वहाँ पर मुम्तहिन रहे, इम्तहान लिया, पेपर चेक किए। ये थी कामयाबी, ये है कामयाबी कि सख्त से सख्त हालात से भी टकरा जाना, हिम्मत ना हारना और आगे बढ़ते चले जाना। नात, वो शायराना कलाम जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत, अदब, एहतराम शामिल हो, अशार की सूरत में नात कहलाता है। तलबा को नात के महासिन, हुस्न, खूबियों से आगाह करना, जज्बात, अकीदत, मोहब्बत में डूबे अशार।
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में एक मुसलमान के, एक मोमिन के कलमात, उसकी जज्बात की, उसकी सोच की, उसकी मोहब्बत के अक्कास आईनादार। तलबा में हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जज्बा उजागर करना। हुब्बे रसूल ईमान की अलामत है, इसके बगैर ईमान कामिल नहीं है। कुरान में आता है, रफ़अना लका ज़िक्र, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपका ज़िक्र बुलंद किया। जिसका ज़िक्र मुबारक खुद अल्लाह ताला ने बुलंद किया, तो फिर लाजिम है कि हम मोहब्बत और अकीदत से उसका नाम लें, जिसकी सीरत मुबारका में हमारे लिए रहनुमाई रख दी गई है, जिसकी पैरवी, जिसकी इताअत लाजिम कर दी गई है। उसके लिए हुक्म है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक कोई मुझ पर दरूद भेजता रहता है, उस वक्त तक फरिश्ते उसके लिए दुआए रहमत करते रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बखील है, कंजूस है वो शख्स जिसके सामने मेरा ज़िक्र किया जाए और वो मुझ पे दरूद ना भेजे। अज़ीज़ तलबा, लाजिम है कि मैं और आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र कर रहे हैं। हमें दरूद पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी। आप और मैं सब एक दफ़ा पढ़ेंगे। तलबा को नात से बतौर एक सिन्फ़े सुखन मुतारिफ़ कराना। नात नज़्म की सूरत में लिखे हुए वो अशार हैं जिनमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, अकीदत, उनसियत का इजहार हो। और तकरीबन तमाम मुस्लिम शोरा ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अकीदत के इजहार के तौर पर नातें तहरीर की हैं कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या, लौह कलम तेरे हैं। निगाहे इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। इसी तरह चंद अशार हैं। शऊर लाया किताब लाया, वो हश्र तक का निसाब लाया, दिया भी कामिल निज़ाम उसने और आप ही इनकलाब लाया। वो हर ज़माने का राहबर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। दो आलम का इमदादगार आ गया है, मदद करने वाला, रहनुमाई करने वाला, सिराते मुस्तकीम दिखाने वाला, हिदायत का रास्ता दिखाने वाला, फलाह के दरवाज़े खोलने वाला, खुदा की पहचान कराने वाला, खुदा शनास खुद शनास बनाने वाला आ गया है। खैरुल बशर अमीन आ गया, गमगुसार आ गया है। अल्लाह का कलाम उसने पेश कर दिया, दिखा दिया, अपनी सीरत में, अपने अमल में उतार दिया और ज़माने की जहालत के अंधेरे दूर कर दिए, गम बांट लिए, रहनुमाई कर दी, इंसानियत को शर्फ अता कर दिया। गरीबों की जा को, यतीमों के दिल को, माशरे के कमज़ोर तबकात को सुकून हो गया है, करार आ गया है। सुकून हो गया, कामयाबी मिली, फलाह मिली, करार आ गया, बेचैनी दूर हुई, परेशानी दूर हुई, अदल इंसाफ हुआ, माशरती इक़दार का फ़रोग़ हुआ, कुरान की तालीमात आम हुई, इंसानियत सुरखरू हुई। असूल मोहब्बत है पैगाम जिसका, रहमतुल लिल आलमीन। मोहब्बत बांटना, मोहब्बत देना, इंसानियत की कदर करना, अल्लाह से मोहब्बत सिखाना, अल्लाह की मोहब्बत हमारे अंदर उतारना, अल्लाह से करीब करना। वो महबूब परवरदिगार, अल्लाह ताला का महबूब, आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए हैं, जिनके बारे में
خود قرآن میں ہے، رفعنا لک ذکرک، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کا ذکر بلند کیا۔ اسی طرح قرآن پاک میں ہے، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود اور سلام بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، لازم ہے کہ آپ بھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود اور سلام بھیجیں۔ اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، انسان کو انسان کے شرف انسانیت کے منصب پر پہنچانا، انسان کو اس کی زندگی کا پتہ دینا، انسان کو دستور العمل، دستور حیات دینا، اللہ کی رسی کو پکڑانا، تاکہ انسان انسانیت کا شرف حاصل کر سکے اور اطاعت کر سکے، جیسے کائنات کی ہر چیز اطاعت کر رہی ہے اللہ کی۔ انسان کو انسان کی زندگی کا مقصد پتہ چلے، یقین ہو گیا، اعتبار آ گیا ہے، اس چیز پر یقین آ گیا ہے کہ آپ ہی شافع محشر ہیں، اس چیز پہ یقین آ گیا ہے کہ آپ ہی آخری نبی ہیں، آپ ہی آخری رسول ہیں، اور قرآن پاک حق ہے، برحق ہے، اور آپ کی تعلیمات پہ عمل کیے بغیر زندگی میں نہ قرار آئے گا، نہ سکون آئے گا، نہ انسان سرخرو ہوگا دنیا اور آخرت میں۔ لازم ہے کہ آپ کے حیات مبارکہ سے سیکھا جائے، عمل کیا جائے، اس پہ کام کیا جائے، اس جیسا بننے کی کوشش کی جائے، اس کی اطاعت کی جائے، اور اس محبت میں ڈوب جایا جائے۔ بجھے گا نہ جس کا چراغ محبت، یہ وہ روشنی دینے والا چراغ ہے جو کہ قیامت تک رہنمائی کرے گا۔ وہ پیغمبر، پیغام لانے والا، ذی وقار، قابل عزت آ گیا ہے۔ زمانے کو اب اپنی منزل مبارک، زمانے کو سیدھا راستہ دکھا دیا ہے کہ اس نے اب اپنی منزل تک پہنچنا ہے۔ زمانہ وقت ہے، ہر آنے والی نسل ہے جس نے حق کو تلاش کرنا ہے، حق پر عمل کرنا ہے، حق پہ ثابت قدم رہنا ہے، حق پہ استقامت اختیار کرنی ہے، تاکہ حشر تک، قیامت تک اور جنت تک انسان سرخرو ہو سکے، کہ اسے زندگی میں جس امتحان سے گزارنے کے لیے، جس آزمائش میں ڈالا گیا، وہ اس میں سرخرو ہوا۔ کہ ایک خضر علیہ السلام راستہ دکھاتے تھے، صد کا مطلب ہے 100، راہ گزار، راستہ دکھانے والا آ گیا ہے۔ خضر علیہ السلام تو راستہ دکھاتے تھے، دنیا میں لوگوں کی رہنمائی کرتے تھے، اب تو نبی پاک تشریف لے آئے ہیں جو قیامت تک کے لیے دنیا کے لوگوں کو راستہ دکھا رہے ہیں، حق کا، سچ کا، صراط مستقیم کا۔ تو اب جب راستہ دکھانے والا آ گیا ہے تو بھٹکنے کی گنجائش باقی نہیں رہی، اب ان کے مطابق عمل کرنا ہے۔ اسی موضوع کو ہم ایک دوسری نعت میں دیکھتے ہیں، چند دوسرے اشعار میں دیکھتے ہیں، جو کہ تشریح لکھتے وقت، اس کو بیان کرتے وقت، اس کا مفہوم دیتے وقت آپ کے لیے معاون ہوں گے۔ مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا، خطا کار سے درگزر کرنے والا، بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا، مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کو شیر و شکر کرنے والا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بھر لانے والا۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی قرآن، وہی فرقان، وہی یاسی، وہی طٰہٰ۔ ایک اور شعر ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو ایمان نامکمل ہے۔ آپ ہیں وجہ تخلیق ارض و سما، ہو ہزاروں درود و سلام آپ پر۔ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ آخر میں
ظہور الحق ظہور کی نعت پڑھ رہی ہوں۔ اے خدا کے آخری پیغامبر تجھ پر سلام، اے خدا کے آخری پیغامبر تجھ پر سلام، سب سے اونچا ہے خدا کے بعد تیرا ہی مقام۔ تیری فیاضی نے ذروں کو بنایا آفتاب، بن گئے اونٹوں کے چرواہے زمانے کے امام۔ اسود و احمر کی تو نے ختم کر ڈالی تمیز، ایک ہی صف میں بٹھائے، ایک ہی صف میں بٹھائے تو نے آقا و غلام۔ تیری امت کیوں نہ پائے خیر امت کا خطاب، تو ہے جب خیر البشر خیر الرسول خیر الانام۔ سبحان اللہ۔ تیری امت کیوں نہ پائے خیر امت کا خطاب، تو ہے جب خیر البشر خیر الرسول خیر الانام۔ تو جہاں میں ہے خدا کا آخری پیغام بر، ختم ہے تجھ پر نبوت تجھ پہ ہر نعمت تمام۔ لیلۃ الاسراء میں سدرہ پر رکے روح الامین، لیلۃ الاسراء میں سدرہ پر رکے روح الامین، اور سدرہ سے کہیں آگے ہوا تیرا مقام۔ شافع روز جزا اور ساقی کوثر ہے تو حبیب کبریا ہے تو رسولوں کا امام۔ دونوں عالم کی سعادت ہاتھ آئے گی ظہور، دونوں عالم کی سعادت ہاتھ آئے گی ظہور، جب بنے گا تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کا غلام۔ اساتذہ کرام کے لیے رہنمائی میں اس باکس میں جو چیزیں ہیں اس میں ہے طلبہ کو نعت پڑھنے اور سننے کے آداب بتائے جائیں۔ آپ کو شروع میں بتایا گیا کہ عقیدت اور خاموشی سے سنا جائے، درود شریف لازمی پڑھا جائے، جذبات کو عقیدت احترام کے دائرے میں، تعلیمات کے دائرے میں محدود رکھا جائے، ذکر مبارک کے ساتھ درود شریف، اور پھر اس سیرت مبارکہ پہ عمل کرنے کی نیت ارادہ کیا جائے، کیونکہ پھر ہماری نیت ہی ہمیں عمل کی تحریک دیتی ہے۔ طلبہ کو ذہن نشین کرائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی سنیں، پڑھیں تو درود پڑھنا لازم ہو جاتا ہے۔ چند بڑے نعت گو شعراء کا تعارف کرایا جائے، اردو ادب کی تاریخ بھری ہوئی ہے۔ تقریباً ہر شاعر نے محبت اور عقیدت کے احترام میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک اشعار کی صورت میں کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے مفہوم جانتے ہوئے مماثل اشعار کا منتخب کیا اور اشعار کے ذریعے نعت کی گہرائی تشریح بیان کی۔ طلبہ کو درج ذیل احادیث مبارکہ سنائی جائے۔ نعت ذکر مبارک صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجا، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تک کوئی مجھ پر درود بھیجتا رہتا ہے اس وقت تک فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔